बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, ये कहानी सुनाने से पहले मैं ज़रूर कहूँगी कि थोड़े से इसमें कुछ चीज़ें ज़रा बोल्ड हैं, और उसका ज़िक्र इसलिए मैं करूँगी कि हम सोचते भी नहीं, लेकिन हमारे इर्द गिर्द ये सब कुछ हो रहा है और हमें लगता है कि नहीं, वो उधर हो रहा है, वो शायद यूरोप में हो रहा है, वो शायद हमारे 10 घर छोड़ के हो रहा है या किसी बड़े एडवांस माहौल में हो रहा है, लेकिन हमें नहीं पता होता कि हमारे ही नाक के नीचे वो सब कुछ हो रहा होता है। और ख़ास तौर पे ऐसे घरानों के बच्चे, बड़ी गौर से सुनिएगा, हम सब गलतियों का एक पुतला है, इंसान है, हमसे गलतियाँ होती हैं, हम सीखते हैं। मैं आज तक सीख रही हूँ, आप भी सीखिए। लोगों की कहानियों से यकीन मानिए मैं बड़ा कुछ सीख रही हूँ। कुछ चीज़ों पे तो दुख भी होता है कि काश ये चीज़ें मुझे भी पहले पता होती, इन चीज़ों को मैं भी करेक्ट करती, इन चीज़ों को आप भी करेक्ट कीजिए। ये कहानी एक ऐसे मियाँ बीवी की है कि जो साथ रहने पर तो मजबूर हो जाते हैं क्योंकि उनके बच्चे होते हैं। मियाँ बीवी को नहीं छोड़ सकता, बीवी पसंद नहीं होती, लेकिन फिर भी चूँकि बच्चे हैं, बीवी जो है वो कोई कदम नहीं उठा सकती क्योंकि बच्चे हैं। और ये करते करते वो सारी ज़िंदगी एक दूसरे के साथ लड़ते झगड़ते, नफ़रतों के साए में बच्चे परवान चढ़ते और ऐसी ही ज़िंदगी गुजार देते हैं। बहुत से घरों के बच्चे जो हैं अपने घरों के माहौल देखकर कुछ सीखते हैं और अपने घरों में कोशिश करते हैं कि जब उनकी शादियाँ हो जाए तो वो सब कुछ अपने बच्चों को ना करके दिखाएं या उनके घर में वो सब कुछ ना हो। लेकिन कुछ बच्चे उन आदत को इस तरह से वो उनके अंदर रच बस गई होती हैं कि वो उससे भी ज़्यादा बुरे इंसान बन के मुआशरे में अपना इनपुट देते हैं। लेकिन ये जो कहानी है ना, एक ऐसे मियाँ बीवी की है कि जो दोनों अपनी ज़ात के अंदर मगन भी थे और दोनों को ही लगता था कि मेरे साथ ज़्यादती हुई है, मैं इसको कुछ बोल लूँ। शौहर को लगता था कि इस बीवी की वजह से मेरा घर जो है इसमें सुकून नहीं है, ये उस तरह की नहीं है जिस तरह मैं चाहता हूँ, और इन्हीं चीज़ों पर वो दोनों आपस में लड़ते झगड़ते रहते थे। बीवी जो है वो टोटल हाउसवाइफ थी। अब आप सोचें ना कि कोई ऐसी बीवी जो बाहर जाती हो तो चलो लोग कहते हैं ना कि घर पे टाइम नहीं दिया। मैंने कई ऐसी ख़वातीन देखी हैं जो जॉब करती हैं लेकिन साथ बेहतरीन बच्चे पालती हैं, और कई घर में रहने वाली ख़वातीन बच्चों को वो तरबियत नहीं दे पाती, और इसके वाइस वर्सा भी होता है। एनीवे, अब ये खातून जो है इन्होंने अपनी कहानी शेयर की। उन्होंने कहा कि आज हम दोनों मियाँ बीवी सर पकड़ के रोते हैं, काश हम अपनी मैं से और अपनी खुदगर्जी से बाहर आ जाते और हम इन बच्चों के सामने कुछ तो पॉजिटिव रखते। अब उसमें वो कहती हैं कि हम दोनों मियाँ बीवी की आपस में कोई कंपैटिबिलिटी नहीं थी। खुद खातून जो है बड़े अच्छे फैमिली से थी, बहुत अच्छी रिच फैमिली से थी। शौहर जो है उनके मिडिल क्लास फैमिली से थे। जॉब वही करते थे, खातून घर पे रहती थी, उनके अपने घर से उनकी कुछ ज़मीनों से पैसे चीज़ें आती थी और वो अपनी लाइफस्टाइल को अपने मुताबिक गुजारती थी, और शौहर जो है उनकी जो पैसे थे वो घर पे बच्चों पे खर्च होते थे, और इस तरह ज़िंदगी का सिलसिला चलता था। लेकिन फिर कभी कोई मामलात होते थे, कोई ससुराल जाना आना, कुछ ना कुछ उनके दरमियान नोक झोंक लगी रहती थी, और ज़्यादातर ससुराली मामलात पे ही इनके लड़ाई झगड़े लगे रहते थे। वो कहती हैं कि कभी मुझे ये बुरा लग जाता था कि इनकी वालदा आई, उन्होंने ये कह दिया, उन्होंने यूँ कर दिया, और मेरे शौहर को बुरा लगता था कि तुम्हारे ससुराल वाले आए, उन्होंने ये कर दिया, तुम वहाँ गई, मुझे उन्होंने यूँ नहीं बुलाया, इस तरह नहीं किया, ये चीज़ें। और घर में छोटी छोटी चीज़ें, बच्चे बड़े हो रहे थे तो मेरे शौहर जो है वो, उनकी एक सोच थी, बच्चियों के लिए अलग थी, बेटों के लिए अलग थी। वो कहती हैं कि मेरी सोच ये थी कि बेटे और बेटी जो है वो दोनों एक जैसे होते हैं, उनको एक जैसा लेके चलना चाहिए, लेकिन उन्होंने बच्चों को, बेटों को बहुत अच्छे स्कूल में एचएसएन में डाला, जबकि मेरी जो बेटियां हैं उनको उन्होंने एक नॉर्मल हाई स्कूल में डाला। तो वो कहती हैं कि मुझे इस चीज़ से बड़ा वो होता था और फिर हमारी लड़ाई झगड़ा होता था। मैं अपनी बेटी के सामने अपने रोने रोती थी कि देखो तुम्हारे बाप ने इतना तफरका किया, और ऐसे ऐसे मेरी बेटी के दिल में अपने बाप के लिए नफ़रत जो है वो पैदा होती रही। साथ ही साथ वो कहती हैं कि बेटे जो हैं वो बाहर जिस तरह जाते थे आते थे, मेरे शौहर जो है वो उनको छोड़कर आते थे, लेकर आते थे, फिर बेटे बड़े होना शुरू हुए, घर में लड़ाई झगड़े होते थे, तो कभी बाप गुस्से में है तो मैं छुप कर उनको पैसे दे देती थी, वो बाहर चले जाते थे। कभी बाप जो है वो मैं गुस्से में हूँ तो बाप उनको थोड़ा फैसिलिटेट कर देता था। वो कहती मेरे 2 बेटे थे और दोनों बेटे जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता बहुत बिगड़ना शुरू हो गए। घर की लड़ाई झगड़ों में जब हम मियाँ बीवी नाराज़ होते थे तो इसका फ़ायदा बच्चे बहुत उठाते थे। जब हम दोनों मियाँ बीवी की लड़ाई होती थी तो वो मुझसे भी पैसे ले लेते थे, बाप से भी ले लेते थे, और चूँकि हम दोनों बोल नहीं रहे होते थे, हमें नहीं पता होता था, बच्चे इस चीज़ को बड़ा एक्सप्लॉइट करते थे। मेरी बेटी के दिल में वो कहती हैं कि इतनी नफ़रत बैठ गई थी मर्दों के लिए कि वो बहुत ही ज़्यादा रिबेलियस होना शुरू हो गई थी, और मैं इस पे जलती पर तेल का काम करती रही, मुझे पता ही ना लगा। मैं हर वक्त उसे बताती थी कि मर्द कैसे है, कि तुम्हारा बाप कैसा है, इसने ये नहीं किया, इसने वो नहीं किया, और मुझे अंदाज़ा नहीं हुआ कि मेरी बेटी के दिल में कितना जहर बन रहा था। मेरी बेटी जब अपने बाप के लिए कुछ बुरा बोलती थी तो वो कहती है कि मैंने उसको कभी टोका नहीं, जबकि यकीन मानिए मैं तमाम माँओं से और तमाम बाप सबसे कहना चाहूँगी, आप दोनों की तो आपस में कोई भी लड़ाई झगड़ा होता है, अदब एहतराम का तकाजा है कि आप लोग भी ख्याल करें, लेकिन बच्चों को कभी ना बोलने दें गलत, ना माँ के लिए ना बाप के लिए, क्योंकि आप इस तरह से ये ना सोचें कि आपने उनको अपनी साइड पे कर लिया। एक आप उनको बदजुबान और बदतहजीब बना रहे होते हैं, दूसरा आप उनको गुनाहगार कर रहे हैं। माँ बाप के सामने गलत बोलना गुनाह है,
تو آپ اپنے بچوں کے لیے آگ اور جہنم کا سامان پیدا کر کے کیا خوش ہوں گے؟ تو آپ اپنے بچوں کو ہمیشہ منع کریں کہ خبردار وہ تمہارا باپ ہے، خبردار وہ تمہاری ماں ہے۔ بچوں کو کبھی ماں باپ سے الگ اور دور نہیں کرنا چاہیے۔ اینی وہ کہتی ہیں کہ میری بیٹی جو ہے جیسے جیسے بڑی ہو رہی تھی، میری باتیں اس کے ذہن میں گردش کرتی تھیں، وہ راسخ ہو رہی تھیں، مجھے معلوم ہی نہیں تھا۔ وہ کہتی ہیں کہ میری بیٹی اٹھتے بیٹھتے ہر وقت ایک جملہ بولتی تھی، آئی ہیٹ مین، آئی ہیٹ مین۔ وہ کہتی ہے کہ میں نے کبھی اس چیز پر غور نہیں کیا، بس مجھے یہی لگتا تھا کہ اس کو اپنے باپ پہ غصہ آتا ہے، بھائیوں پہ غصہ آتا ہے، بھائی بھی بڑے اگریسو تھے، بہن کو بات بات پہ جھڑک دیتے تھے۔ اب بیٹے جو ہیں ان کے، وہ کہتی ہیں کہ میرا جو بڑا بیٹا ہے، آہستہ آہستہ مجھے معلوم ہی نہ ہوا کہ وہ کب اتنا بدتمیز ہو گیا کہ ایک دن اس نے اپنے باپ کا موبائل اس کے ہی ہاتھ سے پکڑ کر دیوار میں دے مارا، جس دن اس نے اس کو منع کیا کہ آج تم دوستوں کے ساتھ نہیں جا سکتے۔ وہ کہتی ہے اس دن اس کا باپ جو ہے وہ بڑا پریشان ہوا کہ اب بیٹا جو ہے قد برابر ہو گیا ہے، لیکن اس نے میرے ساتھ یہ حرکت کی۔ اس نے اپنے بیٹے کو تھپڑ مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا تو اس نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور اس کے بعد وہ گھر سے باہر چلا گیا۔ ساری رات باپ ڈھونڈتا رہا، بیٹے کا کوئی پتہ نہیں۔ صبح سویرے اس کے دوست کا فون آیا کہ انکل وہ میرے گھر ہے۔ تو اس کے بعد اس کا باپ اس کے گھر گیا اور اس کو لے کر آیا، اور ایک ایسی بدتمیز اولاد جو منہ پر آپ کو ہاتھ آپ کے اوپر اٹھا رہی ہے، آپ کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہے، اس کو صرف اور صرف فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اس کو خاموش ہونا پڑا۔ تب وہ کہتی کہ اس دن ہاں مجھے برا لگا، مجھے دکھ ہوا کہ اس طرح سے تو نہیں، میں یہ تو نہیں چاہتی تھی۔ پھر اس کے بعد وہ کہتی کہ یہ تو باپ کے ساتھ کر رہا تھا، اس سے زیادہ بدتمیزی وہ میرے ساتھ کرتا تھا۔ کہتی میرا تو کوئی کردار ہی نہیں رہا تھا، ہم دونوں ماں باپ کی لڑائی میں بچوں نے ہمیں اتنا فار گرانٹیڈ لیا تھا کہ اب وہ ہمیں کچھ سمجھتے ہی نہیں تھے۔ اب یہاں پر ہی بات ختم نہیں ہوتی۔ وہ کہتی کہ یہ تو بیٹوں کے معاملات چل رہے تھے، میرا ایک بیٹا جو ہے مجھے پتہ لگ گیا تھا وہ سگریٹ پیتا ہے چھپ چھپ کر، میں نے اس کو روکنے کی کوشش کی تو اس نے مجھے ہی جھڑک دیا، یعنی کہ ان کو کوئی ماں باپ کا ڈر خوف رہا ہی نہیں تھا، یہ بدتمیزیاں یہ لڑائیاں دیکھ دیکھ کر۔ اب وہ کہتی ہیں کہ سب سے بڑا جو مجھے دھچکا لگا وہ میرے شوہر کو، وہ تھا میری بیٹی کا۔ کہتی ہمیں معلوم ہی نہیں، ہماری بیٹی جو ہے اس نے اپنی ایک الگ ہی دنیا بنا دی تھی، اور وہ اس دنیا میں کب سے رہ رہی تھی ہمیں اندازہ ہی نہیں ہوا۔ ہمیں اندازہ اس دن ہوا جس دن میری بیٹی جو ہے اس کے کمرے میں ایک خط پڑا ہوا تھا اور وہ گھر چھوڑ کے جا چکی تھی۔ میری بیٹی وہ کہتی ہیں کہ اس وقت بیچلرس کر رہی تھی، آنرس کر رہی تھی، اور کہتی ہیں کہ وہ بہت ریبیلیس ہوتی تھی، ہر وقت اپنے کمرے میں رہتی تھی، بہت کم اس کی ہمارے ساتھ بات چیت ہوتی تھی۔ لیکن ایسے میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ کس ڈگر پر چل پڑی ہے۔ میری بیٹی جو ہے وہ اب ہمارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی، اس نے اپنی دنیا ڈھونڈ لی تھی۔ اس کی ایک دوست بنی تھی نیٹ پر ہی، اور وہ امریکہ میں رہتی تھی، وہ پاکستان آئی تھی، اس کے ساتھ دوستی ہوئی اور اس کے بعد یہ اس کے ساتھ شفٹ کر گئی۔ آپ یہاں پر سن کر بہت ہی حیران ہوئیں گے کہ دراصل ان کو معلوم ہی نہیں تھا کہ ان کی بیٹی جو ہے ایک غیر فطری تعلق کے اندر بندھ گئی تھی، اسے مردوں سے نفرت ہو گئی تھی اور وہ لڑکیوں میں انٹرسٹ لینے لگی تھی، اور اس نے اپنی ماں کو یہ سب کچھ خط میں لکھ کر بتایا اور کہا کہ مجھے ڈھونڈنے کی کوشش مت کیجیے گا، میں بالغ ہوں، اگر آپ لوگ میرے تک آئیں گے تو میں پولیس کو کمپلین کر دوں گی۔ اور اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد وہ کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ لگا کہ وہ ملک سے بھی باہر جا چکی ہے، وہ امریکہ میں ہے، اس نے وہاں سے مجھے ایک دو بار میسیجز کیے، ماں سے اس کو تھوڑی اٹیچمنٹ تھی، لیکن وہ کہتی ہیں کہ میں اتنا برا محسوس کرتی ہوں، میرا اس سے بات کرنے کو دل نہیں کرتا اور دل میں تکلیف ہوتی ہے۔ میرا شوہر جو ہے وہ سر پکڑ کے رویا، اس نے اس دن اپنے دیوار میں ٹکریں ماری۔ وہ کہتی ہیں کہ اس دن مجھے اندازہ ہوا کہ کاش میں 25 سال اس طرح سے نہ گزارتی، کاش میں اپنے بچوں پر توجہ دیتی، اگر مجھے اپنے شوہر سے سکون نہیں ملا تھا تو میں اپنی انرجی اپنے بچوں پر لگاتی، ان کو پازیٹیو بنانے میں۔ میں کئی لوگوں کو جانتی ہوں، میری ہی ایک جاننے والی ہیں، ان کے شوہر بہت ہی سخت مزاج تھے، بہت ہی سخت مزاج، بڑی عمر کی خاتون ہیں، اور انہوں نے مجھے بتایا کہ جب ان کے شوہر کی اتنی بد مزاجی اور بد اخلاقی تھی تو کہتی میں نے اپنی ساری توجہ اپنے بچوں پر فوکس کی۔ آج ان کے بچے مختلف ممالک میں بہترین کما رہے ہیں، ماں سے اتنی محبت کرتے ہیں، اتنی عقیدت کہ میں حیران ہوتی ہوں ان کا پیار محبت دیکھ کے، اور انتہائی سلجھے ہوئے بچے۔ وہ کہتی ہے کہ میں اگر اپنے بچوں پر فوکس نہ کرتی تو آج وہ بھی اپنا ہی باپ بن گئے ہوتے، اور میں نے ان کو شادی کے وقت کہا تھا کہ تم نے اپنی بیویوں کے ساتھ وہ سلوک نہیں کرنا جو تمہارے باپ نے میرے ساتھ کیا۔ بہترین بیٹے ہیں، وہ کہتے ہیں وہ اپنے باپ سے بھی بہت محبت کرتے ہیں، لیکن ماں کے لیے تو جان قربان کرتے ہیں، اور اپنے اپنے شعبوں میں، جبکہ وہ مڈل کلاس فیملی تھی، لیکن اب ان کے بچے جو ہیں وہ اپنی زندگیوں میں بہترین ہے اس وقت۔ تو میں کہتی ہوں کہ ایسی بھی مائیں ہیں اور ویسی بھی مائیں ہیں، غلطی انسان سے ہو جاتی ہے، اب ہم ان کو برا کہنے بیٹھ جائیں تو ان کے زخموں پر نمک چھڑکنے والی بات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ انہیں صبر و سکون دے، ان کے بچوں کو ہدایت دے، اللہ کرے ان کی بیٹی ان کے پاس واپس آ جائے، سیدھے راستے پر آ جائے، ہم تو یہی دعا کر سکتے ہیں۔ اور بیٹوں کا بھی وہ یہ کہتی ہے کہ انہیں ہم سے کوئی سروکار نہیں، انہیں کوئی اس چیز کی پرواہ نہیں کہ ماں کدھر ہے، باپ کدھر ہے، اپنی ہی دنیا میں مگن ہے، شادیوں کی عمر ہو گئی ہے لیکن وہ شادی کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں، تو یہ ہے زندگی جو وہ اب گزار رہے ہیں۔ اور دونوں میاں بیوی جو ہے اب سر پکڑ کر بیٹھے ہوتے ہیں کہ کاش ہم نے جس وقت تربیت کرنی تھی ہم ان کی صحیح تربیت کر دیتے۔
अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।